बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इम्पोर्टेड हुकूमत ने आवाम पर एक मरतबा फिर खुदकुश हमला किया है। गुर्बत के खात्मे की आड़ में आवाम पर एक मरतबा फिर इम्पोर्टेड हुकूमत ने बोझ डाला है। 13 बड़ी सनतों पर 10% का सुपर टैक्स लगाकर आवाम को जो तोहफा दिया है शहबाज शरीफ ने, उसके जो फौरी नताइज निकले हैं वो ये कि स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर गई, 100 इंडेक्स 2000 पॉइंट्स गिर गए और इस तरह सरमायाकारों के करोड़ों रुपए सिर्फ एक ऐलान से डूब गए। और शहबाज शरीफ अब भी कहते हैं कि कौम को मजीद कुर्बानियां देनी होंगी। मैं हूं बासित नदीम और आप देख रहे हैं बिल्डोरा बॉक्स। पाकिस्तान के साथ अलमिया कुछ यूं है कि इम्पोर्टेड हुकूमत के हुक्मरान हर दिन जब उठते हैं तो वो सिर्फ इस सोच के साथ उठते हैं कि पाकिस्तान को कैसे लूटना है और इस कौम को कैसे लूटना है। क्योंकि जब से ये हुकूमत आई है, इस हुकूमत ने आवाम को किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं दिया। हर दिन एक नया तजर्बा करते हैं, महंगाई में एक नया इजाफा करते हैं, एक नया नए तरीके ढूंढते हैं कि कौम पर किस तरीके से बोझ लादा जाए और कौम से जो कुछ है वो उनसे छीना जाए। पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा किया गया, बिजली की कीमतों में इजाफा किया गया, टैक्सेस लगाए गए, लेकिन फिर भी तसल्ली नहीं हुई। जब तसल्ली नहीं हुई तो फिर इन्होंने मजीद टैक्स, शहबाज शरीफ ने मुफ्ती इस्माइल के साथ मिलकर सुपर टैक्स का ऐलान कर दिया। 13 सनतों पर 10% का ये जो टैक्स है, ये 13 सनतें कौन सी हैं? जिसमें सीमेंट शामिल है, बैंकिंग शामिल है, खाद शामिल है, टोबैको शामिल है, टेक्सटाइल शामिल है। इस तरह की मजीद सनतें हैं जिनका बराह रास्त आवाम से ताल्लुक है। ये झूठ बोलते हैं शहबाज शरीफ कि इससे हम सिर्फ अमीरों पे टैक्स लगा रहे हैं और ये वन टाइम टैक्स है और इससे गरीबों पर कोई असर नहीं पड़ेगा, उल्टा गरीबों को सपोर्ट मिलेगी। ये झूठ बोल रहे हैं शहबाज शरीफ। ये इसलिए झूठ बोल रहे हैं, ये सरासर झूठ है। ये इसलिए झूठ है कि जब आप सीमेंट खरीदने जाएंगे, अभी सीमेंट की बोरी है 950 रुपए की, लेकिन जब टैक्स सीमेंट की सनत देगी, सीमेंट इंडस्ट्री देगी, तो फिर उसके बाद वही 950 की बोरी 1100-1200 रुपए में आवाम को मिलेगी। तो ये टैक्स कौन दे रहा है? क्या आप नहीं दे रहे हैं ये टैक्स? ये जो इंडस्ट्रीज हैं, ये सनतें सिर्फ एक मरतबा सुपर टैक्स तो दे देंगी, लेकिन अपने प्रोडक्ट से वो आवाम के जरिए ये टैक्स वसूल कर लेंगी वापस। यूं इस तरह इनडायरेक्टली शहबाज शरीफ ने सनतों को बीच में लाकर आवाम पर टैक्स ला दिया। महंगाई इसके अलावा होगी और इसके अलावा जो महंगाई होगी वो 30% महंगाई इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में आवाम बर्दाश्त कर रही है, लेकिन इससे ज़्यादा महंगाई अब होगी। क्योंकि ये वो इंडस्ट्रीज हैं, ये वो सनतें हैं जिनका बराह रास्त आवाम से ताल्लुक है। पाकिस्तानी आवाम इनसे प्रोडक्ट खरीदने पे मजबूर है, पाकिस्तान को ये प्रोडक्ट पाकिस्तान से ही लेने हैं, लेकिन आवाम ये चीज़ इम्पोर्ट नहीं कर सकती। सीमेंट आवाम इम्पोर्टेड नहीं ले सकती, खाद इम्पोर्टेड नहीं ले सकती। अब एक तरफ उन्होंने इंडस्ट्रीज के जरिए पाकिस्तानी कौम पर एक बहुत बड़ा बोझ लाद दिया, फिर दूसरी तरफ ज़रात की मसनूआत को महंगा कर दिया, खाद महंगी कर दी, बीज महंगे कर दिए, फिर किसानों पर इस कदर टैक्सेस लगा दिए कि उनके अपने खर्चे पूरे नहीं हो रहे। तो उसका नतीजा क्या निकलेगा कि ज़रात से आने वाले हर किस्म का प्रोडक्ट, हर सब्जी, फल, फ्रूट जो भी आएगा वो डबल या फिर ट्रिपल कीमत में बिकेगा। सनतों में भी आपने महंगाई कर दी, ज़रात में भी महंगाई कर दी, फिर ट्रांसपोर्ट, जब आपने पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा कर दिया, बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया, तो ट्रांसपोर्ट इस कदर महंगी हो जाएगी कि आवाम से आप हर चीज़ लेकर अपने ज़ाती ख़जाने में जमा कर रहे हैं। आप कौमी ख़जाना, शहबाज शरीफ कौमी ख़जाना नहीं भर रहे। अगर ये कौमी ख़जाना भर रहे होते, अगर इन्होंने ये टैक्सेस लगा भी दिए हैं, तो फिर इनको जो पाकिस्तानी कौम से मिलना था तो इससे सर्वाइवल हो जाना था, मईशत इसमें तबाह नहीं होनी थी। जो टैक्सेस इन्होंने लगा दिए, लेकिन क्योंकि मैं भी थोड़ा सा इकोनॉमी को जानता हूँ, मैं ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन इकोनॉमी को मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि जिस कदर इन्होंने टैक्सेस लगा दिए, 3 अरब रुपए के इजाफी टैक्सेस पाकिस्तानी कौम अदा करेगी इस हुकूमत को। तो इस तरह से इनको इतने बड़े बड़े कर्जे बड़े शरह सूद के साथ लेने की क्या ज़रूरत थी? तो जाहिर सी बात है, जो शरह सूद के साथ कर्जा लिया जा रहा है वो ख़जाने में झोंका जाएगा और जो आवाम से वसूल किया जा रहा है वो अपने ज़ाती अखराजात, ज़ाती ख़जानों में डाला जाएगा। यहाँ पे एक सवाल ये भी पैदा होता है कि लोग टैक्सेस से खौफज़दा हैं, लोग टैक्स अदा नहीं करते। हालांकि ये वही लोग हैं, जब ये सदका देते हैं, खैरात देते हैं, तो फिर अपनी हैसियत से बढ़कर सदका खैरात करते हैं।
کیا وجہ ہے کہ پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی؟ وجہ بالکل صاف ظاہر ہے. جب بھی کوئی صدقہ خیرات کرتا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ میں حقدار کو دے رہا ہوں، میری آنکھوں کے سامنے وہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے تو وہ کھل کے دیتا ہے. لیکن ٹیکسز پہ پاکستانی قوم کو پورا یقین ہے کہ ان کا یہ ٹیکس یہ حکمران ہڑپ کر جائیں گے، یہ حکمران اپنے ذاتی خزانے میں ڈالیں گے. ان ٹیکسز سے صرف حکمرانوں کو فائدہ ہوگا، ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ریاست کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے ٹیکسز سے عوام خوفزدہ ہوتے ہیں. لیکن بہرحال چھوٹے دکاندار سے لے کر بڑے صنعت کار تک اس حکومت نے جو ناجائز اور ظالمانہ ٹیکسز لگا دیے ہیں، اس سے مہنگائی کا وہ طوفان آئے گا جو ناقابل برداشت ہوگا. ناقابل برداشت ہونے کی وجہ ہے، وہ وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی جو ایک عام جو انہوں نے مزدور کی آمدن 25,000 کہی تھی، 25,000 پریکٹیکلی ہے نہیں. ماہانہ آمدن 10 سے 15,000 ہے ایک مزدور کی. جب ایک مزدور 10-15,000 روپے اس کی آمدن ہے تو وہ اپنے بجلی کی بل کیسے دے گا اور اپنے اخراجات کیسے پورے کرے گا؟ وہ پیٹرولیم کے اخراجات کیسے پورے کرے گا؟ ناظرین، پاکستانی قوم کا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ جب یہ بیدار ہوتے ہیں تو ایسے بیدار ہوتے ہیں کہ پوری دنیا میں واویلا کر دیتے ہیں. جب امپورٹڈ حکومت آئی، عمران خان کو رخصت کیا گیا تو اس وقت پوری پاکستانی قوم بیدار ہو گئی، پوری دنیا میں واویلا ہو گیا اور عمران خان کے حق میں کھڑے ہو گئے. لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ جب امپورٹڈ حکومت کی ظالمانہ کارروائیاں شروع ہو گئی، پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، مہنگائی میں اضافہ ہوا، غربت میں اضافہ ہوا، کسی قسم کی کوئی سہولت عوام کو یہ دے ہی نہیں رہے. نہ یہ تعلیم کی سہولت دے رہے ہیں، نہ صحت کی سہولت دے رہے ہیں، نہ امن و امان کی دے رہے ہیں، نہ کوئی فلاحی کام کر رہے ہیں، نہ کوئی کنسٹرکشن کا کام کر رہے ہیں. تو جب یہ کوئی سہولت دے نہیں رہے اور یہ سب چیز قوم دیکھ رہی ہے، اس کے باوجود بھی اگر قوم نہیں اٹھتی تو مفتاح اسماعیل ٹھیک کہتے ہیں کہ مجھے، یہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں، یہ ان کے الفاظ میں کوٹ کر رہا ہوں، کہ مجھے پاکستانی قوم کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں نے پیٹرول کی قیمتوں میں یعنی حکومت نے پیٹرول کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا ہے، اس کے باوجود عوام سڑکوں پر احتجاج کرنے کے لیے نہیں نکلی. یعنی عوام اب یہ برداشت کر رہی ہے، عوام کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ پیٹرول کو خرید سکیں. اور پیٹرول اگر یہ تو ابھی 230 یا 260 روپے تک پہنچے گا، لیکن اگر یہ 2,000 کا بھی لیٹر ہو گیا تو پاکستانی قوم نے اسی طرح برداشت کرنا ہے. اور یہ چیز حکمران جانتے ہیں. اس کے علاوہ اب اسی چیز کو انہوں نے بنیاد بناتے ہوئے شہباز شریف ہر وقت یہی کہتے ہیں کہ ہمارا یہ سیاسی طور پر تو ہمیں نقصان پہنچ رہا ہے، لیکن ہم ریاست کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے. یہ وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں، وہ ریاست کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور سیاسی طور پر وہ بھرپور فائدے اٹھا رہے ہیں اور اٹھائیں گے. وہ کچھ اس طرح سے کہ پنجاب میں ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور ان ضمنی الیکشن میں حمزہ شہباز نے ایک مرتبہ پھر نوجوانوں کو رشوت آفر کی ہے ووٹ لینے کے لیے، کہ نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دیے جائیں گے اور اسکوٹیاں دی جائیں گی. یہ اعلان وہ کس وقت کر رہے ہیں؟ جب انتخابات سر پر پہنچے ہیں، کہ ہم آپ کو اسکوٹیاں اور لیپ ٹاپ دیں گے اگر آپ نے ہمیں ووٹ دیا. اور عوام ووٹ دے گی. عوام کو تو لیپ ٹاپ چاہیے، عوام کو اسکوٹیاں چاہیے، عوام کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ ملک تباہ ہو رہا ہے، ملک کی معیشت تباہ ہو رہی ہے، ملک کو یہ لوگ لوٹ کھسوٹ رہے ہیں، قوم تباہ ہو رہی ہے. اس سے عوام کو کوئی سروکار نہیں. عوام کو صرف ایک لیپ ٹاپ لینا ہے اور ایک اسکوٹی لینی ہے اور بس اپنا ووٹ بیچ دینا ہے. اور پھر اسی طرح یہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف جیسے کرپٹ ترین شخصیات ہم پر مسلط ہوں گی. پاکستانی قوم کو اس وقت جاگ جانا چاہیے، پاکستانی قوم کو جاگنا چاہیے. اور اس وقت خود سے پاکستانی قوم کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کب تک یہ ظالمانہ کارروائیاں اس امپورٹڈ حکومت کی برداشت کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.